जी, मेरा नाम ग़ुलाम रसूल भुट्टो है और मेरा ताल्लुक़ सिंध ज़िला घोड़की से और मैं तकरीबन 18 मार्च 2018 से इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहा हूँ। और मेरा भाई कत्ल कर दिया गया और मेरी बहन अगवा है। तकरीबन उसको 13 साल या 11 साल हो गए मेरी बहन को अगवा किए गए। मेरे भाई को 10, 11, 12 साल हो गए उसको कत्ल हुए। लेकिन अभी तक मेरे भाई के कातिल को एक उम्र कैद सज़ा हुई थी, लेकिन हाई कोर्ट ने उसको 5 साल में आज़ाद कर दिया है। बाकी जो मेरी बहन है, अभी तक ना वो अगवाकार गिरफ़्तार हुए ना मेरी बहन वापस हुई। हमने 2016 में पसंद की शादी की तो सिंध के वडेरे और जिसका नाम वडेरो अली बख्श है और वडेरो नूर मोहम्मद, उन्होंने हमारे ऊपर कारोबारी का इल्ज़ाम लगाया और हमें क्या कहते हैं कत्ल करने की फतवा जारी की और कहा कि आप अपने भाई की बेटी भी दे दो और 5 लाख रुपए भी दे दो, फिर आप या मेरी वाइफ भी वापस करो, फिर आप यहाँ रह सकते हो। तो मैंने उनको बोला कि भाई हम आपको सब कुछ दे सकते हैं, लेकिन ये है कि मैं अपनी वाइफ वापस नहीं कर सकता। इसकी वजह से उन्होंने कत्ल करने की फतवा जारी कर दी। मेरे घर दुकानें थी, माल मवाशी सारा कुछ उन्होंने तोड़ फोड़ के लूट लिया, लेकिन उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ। एक एफ़आईआर हुई, वो भी पुलिस ने अपनी तरफ से काटी, लेकिन उसमें कोई गिरफ़्तारी नहीं हुई, कुछ भी नहीं हुआ। और उसके बावजूद हम 18 मार्च 2018 से इस्लामाबाद नेशनल प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहे हैं। छोटा सा कैंप लगा के बैठे हैं, शायद हमारी सुनवाई हो। हमने सुप्रीम कोर्ट के सामने एहतजाज किया, ज़ंजीरें डाल के गले में एहतजाज किया और अंदर सुप्रीम कोर्ट के एहतजाज किया। पार्लियामेंट वज़ीर दाखिला जब शहरियार अफरीदी थे उससे मुलाकात की, अली मोहम्मद से भी मुलाकातें की थी जब वो वज़ीर ममलकत थे। तो बड़े बड़े लोगों से मुलाकातें की है, लेकिन पहले नून लीग की हुकूमत में आए थे हम, फिर पीटीआई की हुकूमत गुजर गई, फिर अब नून लीग की हुकूमत आ गई है, लेकिन आज तक हमें इंसाफ नहीं हुआ। लेकिन ये बात मैं कहूँगा कि ये मेरी 2 बेटियां हैं, ये हो गई हैं, एक बेटी है मेरी बड़ी है, ये बिल्कुल माजूर है, ये ना बात करती है ना इसको दिखाई देता है, सिर्फ दूध के सिवा कुछ भी नहीं खाती। यकीन करो इतने शदीद हम परेशान हैं और इतने तंग हैं कि हमारी इधर ज़िंदगी भी बड़ी मुश्किल है। और आज तकरीबन कल परसों रात जो है 12 बजे पुलिस ने धावा डाला, यहाँ अगवानियों का कैंप थे, अगवानियों के कैंप गिराए, हमारे भी कैंप गिराए। तो हमने उनको कहा भाई हम जो है कैंप आप बेशक गिरा दो, लेकिन कहने का सिर्फ मकसद ये है कि आप हमारा एहतजाज ख़त्म नहीं कर सकते, ठीक है। उसके बाद आज रात से तकरीबन 1-2 बजे से बारिश चल रही है इस्लामाबाद में, लेकिन अभी तक क्या कहते हैं अब हमने छोटा सा कैंप बनाने की कोशिश की, कैंप बनाया तो फिर आज सुबह पुलिस आई। पुलिस ने कहा कि भाई कैंप हटा दो और आप यहाँ से चले जाओ, वरना हम आपको एफ़आईआर दर्ज करके आपको जेल भेज देंगे। हम यहाँ जो है अपने हकूक़ के लिए बैठे हैं। मैंने जो कौसार थाने का सब इंस्पेक्टर था, पता नहीं इंस्पेक्टर था, रियाज नाम था उसका, मैंने उसको बोला सर आप हमें या मौत दे दें या हमारे मसाइल हल कर दें, फिर हम जाएंगे, या हम आप जिस तरह कह रहे हैं जेल भेजना है तो आप भेज दें। पहले भी इन्होंने हमारे ऊपर जेल भेजा है हमें और यहाँ से तशद्दुद भी किया। और यकीन करो कि एक दफ़ा यहाँ प्रेस क्लब इस्लामाबाद का जो सदर है वो ख़ुद उस दिन सदर था, 2 साल पहले, अफजल भट्ट नाम है उसका, वो ख़ुद खड़े होकर पुलिस सीडीओ को मिल के हमारे कैंप तोड़ाए, मेरे ऊपर तशद्दुद किया। उनके कुछ और सहाफ़ी थे, आमिर भट्ट वगैरह, सारों ने मिलकर मेरे ऊपर तशद्दुद किया। फिर मेरे बच्चों को, मेरी वाइफ को अडयाला जेल भेजा गया। आखिर हमारे ऊपर जुल्म क्यों हो रहा है? मैं अपील करूं तो किससे करूं? आखिर मैं यहाँ दरबदर कब तक बैठूंगा इस सड़कों पे, इस बारिशों में, ठीक है। अभी आज शाम जो है तकरीबन मैं कहता हूँ आज शाम फिर पुलिस बोल के गई है कि आप को उठा के आपकी फैमिली को जेल भेज देंगे। अगर मेरी बच्ची को ये बीमार है, यकीन करो ये दूध के सिवा कुछ खाती नहीं है, ठीक है। अगर इसको कुछ हुआ या मेरी दूसरी बच्ची को कुछ हुआ या मेरी फैमिली के कुछ हुआ तो उसकी इस्लामाबाद पुलिस, आईजी इस्लामाबाद, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद, स्टेट कमिश्नर इस्लामाबाद ज़िम्मेदार रहेंगे और साथ में गवर्नमेंट भी रहेगी। या मुझे इंसाफ दे दे, अगर मेरा भाई कत्ल नहीं है, मैं झूठ बोल रहा हूँ तो फिर मेरी बात बनती है, अगर मेरी बहन अगवा नहीं है, मैं झूठ बोल रहा हूँ तो फिर बात बनती है। अगर मेरे ऊपर कारोबारी का इल्ज़ाम लगा कि मुझे कत्ल करना नहीं चाहते तो फिर भी
بات ہے. میرے گھر دکانیں تقریباً 1 کروڑ سے زیادہ نقصان کی گئی ہیں. میری زمینوں پہ قبضہ کیا گیا ہے. میرے درخت لوٹے گئے. آخر میں کس سے انصاف مانگوں؟ اس ملک میں ادارے، اس ملک کے نظام، اس ملک کا سسٹم سارا دربدر ہے. اب آخر میں اس سڑکوں پہ کب تک بیٹھوں گا؟ اور میرے لیے سندھ میں تو زمین تنگ کی گئی تھی. سندھ جا مانو جگہ سندھ کے وڈیرے جو تھے انہوں نے ہماری مطلب زمین تنگ کر دی. اب تو اسلام آباد پولیس بھی ہماری زمین تنگ کر رہی ہے. ہمیں کیمپ چھوٹا تک بنانے نہیں دیتی. کہتی آپ لوگوں کو اٹھا دیں گے، جیل ڈال دیں گے. بھائی میں تیار ہوں جیل جانے کے لیے، لیکن میری انٹرنیشنل میڈیا سے جو ہے ان سے اپیل ہے، اور پاکستان میں جتنا میڈیا، میرا تعلق میڈیا سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرا مسئلہ ہے انصاف اور حقوق کی بات، حق اور سچ. جو میرے ساتھ ظلم ہوتا ہے میں کھل کے کہتا ہوں، چاہے میں مر جاؤں تو اچھی بات نہیں ہے. موت تو ایک دن آنی ہے. اگر مجھے غلامی کرنی ہوتی میں آپ کو بات بتاؤں کہ بس میں اتنا کہوں گا کہ خدا کے لیے میری آواز اٹھائیں. جتنے انسانیت سے رشتہ رکھتے ہیں، صحافی ہیں، سوشل ورکر ہیں، یا انٹرنیشنل میڈیا سے بھی اپیل کروں گا، اور پاکستان کے بڑے اداروں سے، آرمی سے بھی میں اپیل کروں گا. اگر آرمی میری فریاد نہیں سن رہی، یا چیف جسٹس پاکستان سے بھی اپیل کر رہا گا، اگر وہ بھی میری 5 سالوں میں فریاد نہیں سن رہے، تو پھر میں اس یو این اے سے ہیلپ مانگتا ہوں. اور یو این اے سے بھی اپیل ہے کہ خدا کے لیے ہماری یو این اے ہیلپ کرے، اور انٹرنیشنل میڈیا سے اپیل ہے ہمارے اس بچوں پر رحم کھائے، ہمارے اس کیمپوں سے، اس سڑکوں سے نجات دلائے. ہم بہت تنگ ہو گئے ہیں اس سڑکوں پہ، اور ہم کب تک یہاں احتجاج کریں گے اور کب تک بیٹھیں گے؟ ہمیں بلے شک یہ اٹھا دیں، لیکن ہم یا جیل جائیں گے یا انصاف لے کے یہاں سے جائیں گے. اس طرح میں اپنی فیملی کو یہاں سے اٹھا نہیں سکتا. میرا یہ جو پیچھے بیک گراؤنڈ میں کیمپ لگا ہوا ہے، اس پہ یہ صحافی کیمپ ہے. میرا اس کیمپ سے اعتراض نہیں ہے. میں آپ کو ایک آئی جی صاحب کو یہی بھی کہنا چاہوں گا، آئی جی صاحب اس کیمپ کو ہاتھ تک بھی آپ کی پولیس نے نہیں لگایا، کیونکہ وہ طاقتور ہے اور ہم کمزور ہیں. اس لیے میں کہوں گا کہ پاکستان میں صرف ایک قانون نہیں ہے، 2 قانون ہیں. وہ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، میرے کیمپ توڑے گئے، ٹھیک ہے، اور ان پیچھے کیمپ جو نظر آ رہا ہے وہ کھڑا ہے. کیوں کھڑا ہے؟ وہ طاقتور کا ہے، اس کو ہاتھ نہیں لگایا جا سکتا. میرا کمزور تھا، اس لیے ہاتھ لگایا جا رہا ہے. مجھے اس لیے دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ میں کمزور ہوں. میرے پیچھے کون ہے؟ اللہ کے سوا تو کوئی نہیں ہے. اللہ کی مدد میرے ساتھ ہے، اور امید ہے کہ اللہ کے پیارے جو اللہ سے محبت کرنے والے ہیں، وہ انسانوں سے بھی محبت کریں گے. وہ میری آواز اٹھائیں گے اور میرا ساتھ دیں گے. اللہ تعالیٰ آپ بھائیوں کو، آپ بہنوں کو سلامت رکھے. جو میری آواز اٹھا رہا ہے، یا میڈیا ورکر یا سوشل ورکر، ان کو بھی اللہ سلامت رکھے. میرا نام غلام رسول بھٹو. آئیں سندھ کے بیچوں دوستوں آواز اٹھا رہے. مہربانی، بڑی مہربانی. اگر رابطہ کرنا چاہے تو میرا واٹس ایپ نمبر ہے 0300 3262 706 0300 32 62 706. جزاک اللہ خیر.